बड़ी लोग कैसे हो यार उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट हो गए यार। मैं भी ना अल्लाह पाक की करम से बहुत ही ना फिट फाट बिल्कुल ठीक हूँ यार। आप सभी लोगों ने ना वो कहावत सुनी होगी कि इत्तेफाक में बरकत है। अब इसकी एक मिसाल के तौर पर मैं आपको ना बात बताना चाहता हूँ इसी टॉपिक के ऊपर कि यार आप ना हमने बचपन के अंदर ना यार हमें बताया जाता था कि भाइयों के साथ मिलजुल कर रहते हैं, एक कौम हो गए, एक मुत्तहिद हो के। पर हम ना अमल नहीं करते यार। अमल अमल के ऊपर ही तो यार सारा दारोमदार है। अपना भी, हमारे साथ वालों का भी, इर्द गिर्द का भी पता चलता है हमें कि यार हमने इसके साथ ये शुरू किया था, बाद में इसने मुझे ये रिस्पॉन्स किया। और इसी तरीके के साथ यार मैं ना आपको बताना चाहूँगा कि एक आदमी था, उसके 4 बेटे थे। 4 बेटे थे, चारों बेटे वो आपस में लड़ते रहते थे, हर वक्त उन्होंने लड़ाई झगड़ा करते रहना। वो जो आदमी था ना बहुत परेशान हो गया। वो आदमी किसान था एक। वो किसान अपने बेटों से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। तो उसने ना एक आदमी को अपने पास बुलाया, तो उसे ना अपनी परेशानी बताई कि मेरे बच्चे ना हर वक्त ना लड़ते रहते हैं, मैं क्या करूं। तो वो किसान बीमार था। बीमार होते हुए उसे पता चल गया कि मैंने अब बचना नहीं है, अगर ये ऐसे ही लड़ते रहे तो इन्होंने तो जो भी कुछ है मेरा सारा तबाह बर्बाद कर देना है मिलके। तो उस किसान ने ना चारों बेटों को अपने को ना बुला लिया। उसने उसके साथ ही जो सा था किसान को उसने मशवरा दिया, और किसान ने ना अपने ना चारों बेटों को बुला लिया। जब चारों बेटे उसके पास आ गए तो उसने ना चारों बेटों को ना एक एक लक्कड़ दी। एक एक लक्कड़ दे के किसान ने अपने बेटों से कहा कि इसे तोड़ो। चारों बड़े थे, बहादुर थे, तो चारों ने बड़ी आसानी से ऐसे किया जैसे स्केल को एक छोटी मोटी लकड़ी को हम तोड़ते हैं, ऐसे किया तो वो टूट गई। अच्छा, किसान ने फिर उन्हें ना जब कहा ना तो शाबाशी दी। तो किसान ने फिर उनसे ना कहा कि ना उनको एक ना गट्टा दिया जिसके अंदर ना तकरीबन 10-12 लकड़ियां एक साथ बांधी हुई थी, जो बेटा दिया हुआ था हमें। तो किसान ने ना वो उनको दे के कहा कि ये लो, इसे अब तोड़ो। तो जब उन्होंने उसको लिया ना तो उसको उन्होंने तोड़ने की बड़ी कोशिश की। चारों बेशक जितने भी ताकतवर थे, चारों ने बड़ी कोशिश की, बड़ी मतलब जोर लगाते रहे, बड़ी उन्होंने ना अपनी तरफ से उन्होंने पूरी ना कोशिश की कि हम इसे ना तोड़ दें, पर वो नहीं टूटा। तो किसान ने ना अपने बच्चों से कहा कि देखो, अगर तुम लोग इस गट्टे की तरह मिलकर रहोगे ना, एक तरफ से बंद करोगे, तो कोई दुनिया में शख्स तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तुम्हें सिर्फ तुम खुद ही नुकसान पहुंचा पाओगे, कोई दूसरा तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। तो अगर तुम अलग अलग रहोगे तो पहले जैसे लकड़ियों की तरह था ना, आसानी से तोड़ देते, तो इसी तरह कोई भी बंदा आएगा आसानी के साथ तुम्हें मार देगा, तुम्हारा कोई नुकसान कर जाएगा। पर अगर तुम इकट्ठे हो गए तो तुम्हारा कोई नुकसान नहीं होगा। तो बच्चे समझदार थे, वो अपने बाप की वालद की बात समझ गए। उन्हें पता चल गया कि इत्तेफाक में बरकत है, और वो मिलजुल के हंसी खुशी रहने लगे। इसी तरह ना यार, ये हम कौम होती हैं, कौम है, तो इस कौम में ज़रूरी है कि जो भी लोग हैं उसका दिल पाक हो, साफ हो, और वो अपनी कौम के साथ मुखलिस हो। उसे अपनी कौम के साथ कोई किसी किस्म की कोई नफरत ना हो, जिसकी वजह से कि आगे जाकर परेशानियां पैदा हों, आगे जाकर पुरसुकून ज़िंदगी बजाय मसले मसाइल में बंदा फंस जाए। इसका ये हिसाब लगाओ कि एक बंदा अगर किसी कौम के अंदर रह रहा है तो रहते हुए उसका मतलब कि नफरत दिल नहीं, मुतमईन नहीं है कि मुझे कानून नहीं पसंद इस मुल्क के, या अगर यार मुल्क के कानून नहीं पसंद तो यार अपना वो मुल्क बदल के अपना वो खुद ब खुद किसी और जगह चले। उस मुल्क में रहने वाले लोगों को परेशानी क्यों देना। अब यार ये बात लगा लो, जैसे थोड़ा अर्सा पहले अभी हो गई गुजरा, औरत मार्च हो गई गुजरा यार, और मार्च के महीने में औरत मार्च था। तो यार मुझे समझ नहीं आती कि अगर जिन लड़की को जो मतलब कि चंद एक खवातीन है जो पूरे पाकिस्तान की ना औरतों को खराब करनी है, तो ऐसा उनको चाहिए था कि अगर वो चंद एक लड़कियां जो सी हैं, जो औरतें चंद एक हैं, ऐसे गिनी चुनी उल्टे मेरे हिसाब से 10 होंगी या 15 होंगी, सिर्फ उन लोगों की ये फैलाई हुई बातें हैं, उनकी पैदा की हुई है गड़बड़ है, जो कि हो सकता है दूसरे मुल्क करवा रहे हों या जो भी है। तो उन्हें भी चाहिए कि अगर मतलब कि उन्हें ऐसा माहौल चाहिए कि जैसा कि इस्लाम के अंदर पाबंदी है, जैसा हमारे दीन के अंदर पाबंदी है, तो उन्हें चाहिए कि वो ना चले जाएं यहाँ से, मतलब दूसरे मुल्क में जाकर वहाँ पर रह ले जहाँ पर उन्हें आज़ादी मिलती है, ना रहे पाकिस्तान के अंदर।
پاکستان میں رہنا ہم نے تو نہیں نہ رکھا، اگر رہنا ہے تو اس کے اصولوں کے مطابق زندگی گزاری جائے، نہ خود خراب ہوا جائے نہ دوسرے کسی کو خراب ہوا جائے۔ اب یہی اگر کسی ملک کے ساتھ جنگ لگ جائے، جنگ کے اندر آدھی ہماری فوج کے آدمی ہو جائے مل کے، وہ ہماری فوج کے آدمی آپس میں خندق رکھتے ہوئے ایک دوسرے سے، تو کیسے وہ یار مل کے دوسری فوج کا مقابلہ کریں گے؟ حالانکہ اگر ہم خود اپنے آپ پر قابو نہیں پا سکتے تو یار ہم نے کیا دوسرے کسی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے؟ ہم کیا کسی کے ساتھ یا لڑکے کیا ہم جیت سکیں گے اگر اتفاق ہی ہم ہوگا؟ تو یار اتفاق جو ہے نا بڑی کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے نا بڑی خاص بڑی امپورٹنٹ قسم کی چیز ہے یار۔ یہ حساب لگا لو کہ بندوق ہے نا، بندوق تو اتفاق جو ہے نا اس کے اندر گولی ہے، اگر گولی نہیں نہ ہوگی تو بندوق کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر ایک آدمی ہوگا نا تو اس کو کوئی بھی بندہ یار کسی بھی وقت آئے گا، کہیں بھی کبھی بھی کسی بھی جیسے وہ چاہے گا ویسے وہ نقصان پہنچا کے چلا جائے گا۔ پر اگر اتفاق میں ہوگا پوری کی پوری قوم مل کے کھڑی ہو جائے کسی ایک کی پریشانی کے لیے، تو وہ تو یار مسئلہ حل ہو ہی جانا ہے، وہ تو فوراً ایسے حل ہوگا۔ کیونکہ وہ ایک نہیں، وہ پوری کی پوری عوام کی آواز ہے۔ اسی طرح جو ہمارے حکمران ہیں، اب وہی یہی حساب لگا لو کہ جب کوئی مسئلہ مسائل ملک کے اندر کھڑا ہوتا ہے، ویسے تو سب ایک دوسرے کی پارٹیز کے اوپر پھینک کے کہ اس نے یہ کروا دیا، اس نے وہ کر دیا، تو میں تو ٹھیک بیٹھا ہوا ہوں، یہ ایسی مطلب کہ افواہیں وہ پھیلاتی رہتے ہیں، ایک دوسرے کو کیچڑ اچھالتی رہتی ہیں۔ پر جب کسی دوسرے ملک کے ساتھ معاملات خراب ہوتے ہیں تو انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یار معاملات خراب ہوئے ہیں، تو وہ وہاں پر وہ سیاستدانی نہیں کرتے اپنی، وہ سیاستدانی کو چھوڑ کر اپنے ملک کے مفاد کے لیے، اپنے ملک کے فائدے کے لیے وہ سارے کے سارے سیاستدان آپس میں مل جاتے ہیں، آپس میں مل کر وہ ترکیبیں نکالتے ہیں کہ یار کس طرح ہم نہ دوسرے ملک کے اوپر نہ اب جیت سکتے ہیں، اب کیسے دوسرے ملک کے اوپر ہم حکمرانی کر سکتے ہیں، اپنے ملک کی کیسے حفاظت کرنی ہے، وہ سارا مل کر بان کرنا وہ اپنا کام کرتے ہیں۔ حالانکہ وہ باقی عام روٹین کے اندر تو ایک دوسرے کو لڑنے مارنے پر بھی تیار ہوتے ہیں۔ تو یار یہ حساب لگا لو کہ اتفاق میں اتنی برکت ہے کہ اگر ایک کمپنی ہے نا، کمپنی کا کوئی بھی امپلائی ہے تو وہ ایک بندہ ہے، وہ ایک بندہ یار کتنی محنت آخر کر لے گا، وہ رہے گا تو ایک ہی نا، اس کا کام کم ہوگا، تو اسی لیے بے شک یار یہ پیسے دے کر سیلری کے اوپر ہی بندے رکھے جاتے ہیں، پر وہ بھی اتفاق ہوتا ہے تو یار ان کا کام پرفیکٹ ہوتا ہے، اور ان کے اندر بھی پرفیکٹ کام نہ ہوگا، وہ اتفاق نہ ہوگا تو کام ان کا بھی پرفیکٹ نہیں ہوگا۔ کام پرفیکٹ نہ ہونے کی وجہ سے یار وہ آپ خود ہی حساب لگا لو کہ وہ کمپنیاں بند ہو جائیں گی، سارے کا سارا معاملہ گڑبڑ، سارے کی سارے ویسے ہی ہر چیز کی تباہی بربادی ہو جائے گی۔ تو پورے کی پورا مطلب کہ روٹین کا درمدار رہتا ہے اتفاق کے اندر کہ آدمی کو مل جل کر ایک کو دوسرے کے ساتھ، دوسرے کو تیسرے کے ساتھ، تیسرے کو چوتھے کے ساتھ مل بانٹ کر ایسے رہنا چاہیے کہ یار جیسے نا وہ سگے بھائی کی طرح ہو۔ ایسے اگر ہمارے معاملات ہو جائیں گے تو یار معاشرے کے اندر لڑائی جھگڑا فساد وغیرہ ایسی چیزیں بھی نا بالکل ختم ہو جائیں گی۔ تو ہمیں خود کے اوپر بھی چاہیے کہ ہم نا کوشش کریں، ہمیں خود کے اوپر بھی چاہیے کہ یار ہم نا اپنا نہیں اکیلا، کسی دوسرا کوئی ہمارا قریبی ہے، ساتھی ہے، دوست ہے، اس کا بھی یار ہم نا خیال کریں۔ اب یہ لگا لو پچھلے دنوں یہ لاک ڈاؤن کھلا ہے تو نا عید کی شاپنگ کے لیے تو ایسے بھیڑ بکریوں کی طرح یار بھیڑ بکریوں کی طرح بازاروں کے اندر رش تھا، ہر جگہ مطلب کہ نا لوگ ایک دوسرے کا ساتھ مل کر گزر رہے تھے۔ اگر یار ایسا ہی معاملہ رہا تو حکومت پھر دوبارہ لاک ڈاؤن کر دو کہ ہمیں دوسروں کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ یار بے شک ہم سیف ہیں، ہمیں دوسروں کو بھی سیف رکھنا ہے، اکیلا خود ہی سیف نہیں رہنا۔ ہمیں اتفاق ایسے چلنا ہے کہ یار ہر بندہ ہمارا سگا بھائی ہے، ہر بندہ، ہر ایک لڑکی ہماری سگی بہن ہے، بہن کی نظر سے ہر ایک کو دیکھنا ہے، ہر ایک کو اپنے بھائی سمجھنا ہے، بھائی سمجھ کے چلنا ہے یار، پھر معاملات ہمارے ٹھیک ہوں گے۔ اگر یہ ہم حکومت کا کام نہیں ہے کہ وہ ہمارے اندر اتفاق پیدا کرے یا ہمارے دل کے جذبات جو سے ہے ان کو تبدیل کرے، یہ ہمارا خود کا کام ہے، یہ ہمارے خود کے اختیار میں ہے۔ تو یار آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔